बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मुनव्वर सत्ती। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि इमरान खान साहब को सी क्लास में अडयाला जेल में रखा गया है। ये बात वकला ने आज इमरान खान साहब से मुलाकात के बाद वापस आकर मीडिया के नुमाइंदों से बात करते हुए कौम को बताई कि उन्हें एक छोटे से सेल में रखा गया है सी क्लास में, और फिर उनको इस बात की भी इजाज़त नहीं है कि वो चहलकदमी कर सकें, जो एथलीट होने के नाते ये उनकी ज़िंदगी भर के मामूल का हिस्सा रहा और ये कैदी के बुनियादी हकूक़ में से एक है। दूसरा, इस वक्त जब ये मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के करक जलसे पर पुलिस ने शदीद शेलिंग हो रही है और उन पर को जलसा करने की इजाज़त नहीं है, जबकि उसी शहर में दूसरी तरफ पूरे रियासती प्रोटोकॉल के साथ ANP जलसा कर रही है। तीसरा, हम बात करेंगे गैलप सर्वे के एक जारी हुआ है जिसमें पुलिस, पार्लियामेंट, सहाफ़त, इनकी रैंकिंग जो है वो पॉलिटिशियन से ज़्यादा बताई गई है। ये फेक और इस तरह के जाली सर्वे जो हैं वो किन मकासद के लिए जारी किए जाते हैं वो हम बताएंगे आपको। इमरान खान साहब के वकला की आज एक वफद, सीनियर वकला का एक वफद जिसमें अली ज़फ़र साहब, बाबर अमान साहब, सुलेमान अकरम राजा साहब और शेर अफजल मरवत साहब ने मुलाकात की। और शेर अफजल साहब ने जो वापस मुलाकात के बाद वापस बाहर आकर जो मीडिया टॉक की, उससे पता चला कि खान साहब को सी क्लास में रखा गया है, बल्कि कहा जाए कि उससे भी बदतर कैफियत में रखा गया है जिसमें उनको अटक जेल में रखा गया था। वहाँ कम से कम खान साहब थोड़ी बहुत चहलकदमी कर लिया करते थे, लेकिन यहाँ उनको चहलकदमी की सहूलत भी नहीं है। ये बहुत अफसोसनाक बात है। बहसीत रियासत या अब हमें सोचना है कि फातिमा जना, डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब और इमरान खान साहब के साथ जो कुछ इस कौम ने किया, जो कुछ इस रियासत ने किया, कौम ने तो हमेशा उनको सर आंखों में बैठाया। क्या बस यही काम रह गया है हमारा कि हम अपने हीरोज़ को इबरत का निशान बनाते हैं, उन पर इल्ज़ामात लगाते हैं, उनकी तजलील करते हैं और फिर ये तवक्को भी करते हैं कि बैनुल-अक़वामी बरादरी में हमारा कोई नाम इज़्ज़त के साथ लिया जाए। ये बहुत अफसोसनाक सूरत-ए-हाल है। इमरान खान, मैं बार बार कहता हूँ, इस कौम का हीरो है, 80% मकबूलियत रखने वाला सियासतदान है। वो एक कौमी क्रिकेटर हीरो होने के बाद वो एक बड़ी बैनुल-अक़वामी यूनिवर्सिटी का चांसलर भी रहा है और आज पाकिस्तान का बिला शिरकत गैर कायद है। 80% मकबूलियत का मतलब होता है 2/3 अक्सरियत से ज़्यादा। और इमरान खान के ऊपर जाली केसेस, जाली चार्जेस, इल्ज़ामात, कौम इनको जूते की नोक पर भी नहीं रखेगी और ना रख रही है। ये नज़र आया है आप सबको, क्योंकि कौम जानती है यहाँ किस तरीके से केसेस बनते हैं। इन्होंने भुट्टो को एक ऐसे केस में फांसी होते देखा है जो केस बनता ही नहीं था, जिसमें 1 दिन की सज़ा नहीं बनती थी, जिसमें बरीयत बनती थी, उसमें उसको फांसी चढ़ते देखा है। यहाँ यही बिल्कुल वही सूरत-ए-हाल आज इमरान खान के साथ दोहराई जा रही है। यहाँ स्मगलिंग के इल्ज़ामात लगाकर तजलील की गई है डॉक्टर अब्दुल कदीर खान की। लिहाजा ये कौम जानती है और पाकिस्तान के अवाम के इज्तिमाई शऊर की तौहीन बिल आखिर रियासत को कमज़ोर करेगी। दूसरा जो आज का हमारा मौजू है उस पर अजमाली से जिक्र कर लेते हैं कि इस वक्त कर्क में 2 सियासी जमातें जलसा कर रही हैं। एक तरफ सरकारी प्रोटोकॉल में अवामी नेशनल पार्टी का जलसा हो रहा है, जिसको पुलिस प्रोटेक्शन दे रही है, पानी दे रही है सरकारी गाड़ियां उनको, म्यूनसिपल कमेटीज़ की। और दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ के जलसे में सिर्फ जलसा गाह पहुँचने के लिए अवाम के जुम्मे गफ़ीर को रोका हुआ है। उस पर शेलिंग हो रही है, उन पर लाठीचार्ज हो रहा है, उनकी गिरफ्तारियाँ हो रही हैं। ये रियासत में 2 कानून नहीं है, आज एक शहर में 2 कानून बने हुए हैं। ये पाकिस्तान की आवाम देख रही है
عمران خان کی مقبولیت 65 اور 70% کے درمیان تھی 9 مئی سے پہلے. جب خواتین کو گھسیٹتے لوگوں نے دیکھا، جب چادر اور چار دیواری کے تقدس کو پامال ہوتے پاکستان کے عوام نے دیکھا، تو پھر پاکستان کے عوام میں جو اگلی 12 سے 15% عمران خان کی مقبولیت بڑھی، وہ اس فسطائیت کی وجہ سے بڑھی. میں اس کی ایک سب سے بڑی مثال آپ کو دوں. اسلام آباد کا ایک صحافی ہے خالد جمیل، اس کو ایک ٹویٹ کے اوپر ایف آئی اے نے اٹھا لیا. جس دن اس کو اٹھایا گیا اس دن اس کے ٹویٹر فالوور کی تعداد تھی 7000، اور آج جب اس کو بیل دی عدالت نے اور اس کو رہا کیا گیا تو اس وقت اس کے فالوور 16000 ہیں. یہ آپ نے یہ روک نہیں رہے ہو، یہ جو آپ نے تاثر دے رہے ہو کہ ریاستی جبر جو ہوتا ہے، ناانصافی جو ہوتی ہے، وہ کسی کاز کو ختم کرتی ہے، کسی آواز کو دبا لیتی ہے، کسی کو آواز کو بند کر لیتی ہے. یہ بند نہیں ہوئی. میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں کہ یہ خالد جمیل نے 2 ٹویٹ اور کیے تو یہ 30,000 سے زیادہ فالوورز لے جائے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ دیکھیں قوم کس کو چیز کو پسند کرتی ہے، کس سینٹیمنٹس کو پسند کرتی ہے، کیا چاہتی ہے. اس ملک کی بقا چاہتی ہے، اس ملک کی ترقی چاہتی ہے، اس ملک کی بہبودی چاہتی ہے، اس ملک کی خوشحالی چاہتی ہے، اس ملک کو بین الاقوامی برادری میں ایک باعزت مقام پر دیکھنا چاہتی ہے. اور اس کے لیے انہیں بالکل ایک بات کی سمجھ ہوتی ہے کہ کون سی آواز جو ہے وہ پاکستان کو اس منزل کی طرف لے جائے گی اور کون سا رویہ پاکستان کو ذلت کی گہرائیوں میں پھینک رہا ہے، پھینکتا آیا ہے اور پھینک دے گا. اب تیسرا جو ہماری آج بات ہو رہی ہے وہ اس سے جڑی ہوئی زیادہ بات ہے کہ گیلپ آف پاکستان ایک زمانہ ہوتا تھا، اس کے سرویز بڑے کریڈیبل ہوتے تھے. بعد میں واللہ علم کیا ہوا، خیر پاکستان کی بڑی توانا آوازیں جو ہیں وہ چپ کروائی گئی ہیں. اس نے ایک سروے دیا ہے جس میں پاکستان آرمی کو سب سے مقبول قرار دیا گیا ہے. ججز، جوڈیشری یعنی جوڈیشری، صحافت پاکستان کی اور پولیس. آپ حیران رہ جائیں گے کہ ان کو پاکستان کے پالیٹیشین سے، پارلیمنٹ سے زیادہ مقبول قرار دیا گیا. اب میں کہتا ہوں پاکستان کے اندر ایک ریفرنڈم کرا لو اور ان سارے جو انڈیکس جاری کیا ہے یہ گیلپ پاکستان نے، وہ لوگ سنیں تو یہ بالکل اس کے الٹ نتائج آئیں گے. وہ 80% تو مقبولیت عمران خان کی ہے، تو پالیٹیشین کدھر جا کے اتنے غیر مقبول ہوئے. یہ اس طرح کے سرویز خاص مقاصد کے لیے ہمیشہ جاری کیے جاتے ہیں، اور اس کا رواج وہ نواز شریف نے جب خریداریاں شروع کی تھی تو وہاں سے ڈالا گیا تھا. کبھی جنگ سے کوئی سروے کروا لیا، گیلپ کروا لیا. یہ 4-5 ایسے ہیں ادارے جن کی میں یہ تو نہیں کہتا کہ وہ کتنے کریڈیبل ہیں کتنے نہیں، لیکن عوام کو پتہ ہوتا ہے. اب میرے سامنے تو اگر یہ ان کا نمائندہ مجھے ساتھ بھیجیں اور پورے اسلام آباد شہر میں، پورے پنڈی شہر میں اگر 1000 آدمی میں سے 10 آدمی بھی کہہ دیں کہ پولیس کا نمبر دوسرا بنتا ہے یا چوتھا بنتا ہے، اور جوڈیشری کے اوپر اگر 1000 میں سے 5 آدمی بھی کہہ دیں کہ ان کا نمبر تیسرا یا 5واں بنتا ہے، یہ آخری نمبر کے پرفارمنگ ادارے ہیں. اور الیکشن کمیشن اگر 1000 میں سے 1 آدمی بھی الیکشن کمیشن پر اعتماد کا اظہار کر دے تو میں یہ ویلاگز کرنا چھوڑ دوں گا، میں یہ سیاست پر کمنٹری کرنا چھوڑ دوں گا. تو خدا کا خوف کیا جائے. اس ملک کے اوپر جال سازیوں سے اب یہ ملک آگے نہیں بڑھ رہا. آج کے لیے اتنا ہے. وما علینا الا البلاغ.